बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं राना फैसल एडवोकेट और मैं अपने यूट्यूब चैनल के जरिए आपसे मुखातिब हूँ। नाजरीन, पहली दरख्वास्त तो मेरी ये होगी कि वो अहबाब जिन्होंने मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, मेहरबानी फरमाकर वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियोस जो हैं वो आसानी से आप तक पहुंचती रहें। नाजरीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सफ़ों में सफ़े मातम बिछ गई है, वो क्यों बिछी है और उस सफ़े मातम बिछने की वजह क्या है, उस पर आपसे बात करेंगे। उसके साथ साथ 90s में जो सियासत होती थी और जो गलीज किस्म के हमले किए जाते थे खवातीन पर, खसूसन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इस हवाले से टारगेट किया गया था, हेलीकॉप्टर से तस्वीर फेंकवाई जाती थी और इस किस्म के दीगर भोंडे और गलीज हथकंडे इस्तेमाल किए जाते थे। वो सिलसिला जो है वो फिर शुरू हो गया, उस पर भी आपसे बात करते हैं। पहले बात ये करते हैं कि मुस्लिम लीग नून की सफ़ों में सफ़े मातम जो है वो कैसे बिछी है। नाजरीन, 14 अप्रैल सन 2023 को कौमी असम्बली ने एक कानून पास किया था, सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑर्डर एंड जजमेंट एक्ट। तो ये 14 अप्रैल को कौमी असम्बली ने पास किया था, फिर बाद में 5 मई को सेनेट से भी इसको पास करा लिया गया था। 2 मई को 3 दरखास्त गुजारों ने, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी शामिल थी, इस कानून को चैलेंज किया। अब बुनियादी तौर पर ये कानून क्या है इसकी तरफ बाद में आते हैं, लेकिन उससे पहले ये बताना भी जरूरी है कि इस कानून को बनाने की जरूरत क्यों महसूस की गई। नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है उसको 184(3) के तहत पाकिस्तान के आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत इख्तियार समात हासिल है। खसूसन ये जो सुओ मोटो केसेस होते हैं या मफाद आमा के, वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को इख्तियार समात हासिल है 184(3) के तहत। वो 184(3) क्या है वो भी मैं आपके सामने पढ़ देता हूँ। ये मेरे पास आईने पाकिस्तान की किताब मौजूद है। 184(3) जो है वो ये है कि अदालत उज़्मा को अगर वो ये समझे कि हिस्सा दोम के बाब के जरिए तफवीज़ शुदा बुनियादी हकूक में से किसी हक के निफाज के सिलसिले में और अवामी अहमियत का कोई सवाल दरपेश हो तो मज़कूरा आर्टिकल में बयान करदा नौयत का सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कोई भी हुक्म सादिर कर सकती है। उसके साथ साथ नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को पाकिस्तान ही के आइन के मुताबिक आर्टिकल 191 के तहत कुछ इख्तियारात हासिल हैं, और वो इख्तियारात क्या हैं वो भी मैं आपके सामने पढ़ देता हूँ। रूल्स एंड प्रोसीजर subject to this constitution and the law, the Supreme Court may make rules, regulation, the practice and procedure of the court। अब यानी इसका अगर सादा अल्फाज में तर्जमा किया जाए तो वो ये है कि आइन और कानून के ताबे अदालत उज़्मा अदालत के मामूल और तरीक़ेकार को मुंज़बित करने के लिए कवायद वज़ा कर सकती है। अब सुप्रीम कोर्ट में काम कैसे होगा, सुप्रीम कोर्ट का बेंच कैसे बनेगा, सुप्रीम कोर्ट के रूल्स और जो रेगुलेशन है वो बनाने के इख्तियार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को हासिल है आर्टिकल 191 के तहत। अब हुआ ये कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो कायद हैं नवाज शरीफ साहब, उनको चूंकि पानामा केस में सजा हुई थी और सजा के बाद वो फिर मेडिकल ग्राउंड पे उन्होंने बेल अप्लाई की और फिर उनको मुल्क से बाहर जाने की इजाजत दी गई और वो अब तक वापस नहीं आए। तो उनके खिलाफ जब फैसला हुआ था तो वो फैसला बुनियादी तौर पर एक तो उनको सजा सुनाई गई थी, साथ में जुर्माना भी था, लेकिन उसके साथ साथ ताहयात नाअहल भी किया गया था। अब बुनियादी तौर पर यह कानून बनाया गया था नवाज शरीफ साहब की जो नाअहली थी ताहयात, उसको खत्म करने के लिए। इस कानून में जो इसके जो तीन अपना 6 या 7 इसके जो बुनियादी जिसको वाज़ेह करना या बताना बहुत ज़रूरी है, वो ये है कि एक तो पहले इसका जो 7 शिकें हैं, वो पहली शिक तो ये है कि ये सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट ऑर्डर एक्ट कहलाएगा पहली शिक के तहत। दूसरी जो है वो ये कि सुप्रीम कोर्ट का दायरा इख्तियार मफाद आमा के मुकदमात की नज़रसानी के लिए बढ़ाया गया और मफाद आमा के मुकदमात की नज़रसानी को अपील के तौर पर सुना जाएगा। शिक नंबर 3 के मुताबिक जो नजरसानी की समाअत करने वाले बेंच में जजिस की तादाद मरकजी केस को समाअत करने वाले जजिस से ज्यादा होगी। यानी अगर सुप्रीम कोर्ट में कोई मोटो केस है वो 3 जजिस ने सुना है, तो फिर उसकी जो अपील है वो 3 से ज्यादा जज सुनेंगे, यानी 4 होंगे, 5 होंगे, 6 होंगे। और फिर शिक नंबर जो 4 है उसके मुताबिक नजरसानी में मुतासरा फरीक सुप्रीम कोर्ट का कोई भी वकील जो है उसको एंगेज कर सकता है।
शिक नंबर 5 के तहत एक्ट का इतलाक आर्टिकल, अब ये बड़ा अहम है, आर्टिकल 184(3) के पिछले तमाम मुकदमात पर होगा। अब ये यहाँ महसूस होता है कि जब पार्लियामेंट भी किसी मखसूस शख्स के लिए कानून साजी करेगी तो फिर पार्लियामेंट की रिस्पेक्ट जो है उसमें यकीनन कमी आएगी। अब यानी ये 184(3) के पिछले तमाम मुकदमात पर इसका इतलाक किया जाएगा और एक्ट के इतलाक के 60 दिनों में अपील दायर की जा सकेगी। शिक 7 के मुताबिक एक्ट का इतलाक मिलते जुलते कानून, ज़ाब्ते या अदालती नज़ीर या प्रेसिडेंट्स के बावजूद हर सूरत होगा। तो आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस कानून को आइन से मुतसादिम करार देते हुए इसको रद्द कर दिया है। दूसरे लफ्जों में इसको नल एंड वाइड डिक्लेयर कर दिया है और इसको कलअदम करार दे दिया गया। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में ये 3 रुकनी बेंच था जो जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर पर मुश्तमिल था। तो इसकी समाअत हुई थी और 19 जून को इसकी 6 या 7 समाअतें होने के बाद इसका फैसला महफूज किया गया था और आज उसको अनाउंस कर दिया गया। पहली तो बात यह है कि इस ऑर्डर का जो अनाउंस करने की टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। आपको पता है कि 14 मई के हवाले से एक इलेक्शन का फैसला आया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से और उस फैसले का क्या हशर हुआ वो आपके और मेरे हम सबके सामने है। तो अब मेरे ख्याल में सुप्रीम कोर्ट की जानिब से इंतजार किया गया कि पाकिस्तान की कौमी असम्बली तहलील हो जाए ताकि ये जो मौजूदा टोला इस वक्त पर से इक़्तिदार था अब से 2 दिन पहले तक, ये फिर कोई नई कानून साजी ना कर सकी इस हवाले से, क्योंकि जो 2 दिन में 58 के करीब कवानीन पास किए गए हैं, एक्ट पास किए गए हैं, तो ऐन मुमकिन था कि उसी दिन ही ये बिल ड्राफ्ट होता फिर किसी नई शक्ल में किसी नए नाम के साथ और यही चीजें उसमें शामिल करके बगैर उस पर बहस कराए उसको दोनों ईवानों से मंजूर करा लिया जाता। और फिर मुस्लिम लीग नून को ये भी है कि आगे चूंकि जस्टिस काजी फायद ईसा साहब आ रहे हैं तो फिर शायद उनके जब वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे तो फिर शायद इस पर कोई कार्रवाई नहीं होगी और इस कानून के तहत जो है वो नवाज शरीफ साहब को फायदा पहुंचाया जा सकेगा। वैसे सिर्फ नवाज शरीफ नहीं लेकिन जहांगीर तरीन साहब जो है वो भी इसके साथ शामिल थे। तो जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब के साथ साथ चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब पर मुश्तमिल बेंच ने आज इसको अनाउंस कर दिया है और ये उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जो रिव्यू एंड जजमेंट एक्ट के खिलाफ जो दरखास्तें थी उनको मंजूर किया है और फिर कहा है अपने फैसले में कि इस कानून की कोई कानूनी हैसियत नहीं है और ये भी कहा गया है कि पार्लियामेंट ऐसी कानून साजी का इख्तियार नहीं रखती और ये बात दुरुस्त है, वो भी मैं अभी आपको बताता हूँ कि क्यों नहीं है। और ये भी कहा गया है कि जी ये जो रिव्यू ऑफ जजमेंट एक्ट है ये आईन पाकिस्तान से मुतसादिम है। कानूनी स्कीम के मुताबिक कानून साजों को आइन के मुताबिक होना चाहिए कानून साजी को। सुप्रीम कोर्ट रिव्यू एंड जजमेंट एक्ट जो है कलअदम करार दिया जाता है और फिर फैसले में ये भी कहा गया कि पार्लियामान की कानून साजी के इख्तियार से तजावुज किया गया है। तयशुदा असूल है कि सादा कानून आइन में तब्दीली या इजाफा नहीं कर सकता। सुप्रीम कोर्ट रूल्स में तब्दीली अदलिया की आज़ादी के मनाफी है। ये 87 पेजेस पर मुश्तमिल फैसला है और उसमें जो 33 पेजेस हैं उस पर जस्टिस मुनीब अख्तर साहब का एक इजाफी नोट भी शामिल है। एक्ट के खिलाफ जो है मैंने आपको पहले अर्ज की कि 2 मई को 3 दरखास्त गुजारों ने जो है वो इसको चैलेंज किया था और फिर बाद में उसकी मुख्तलिफ समातें होती रहीं और फिर उसका फैसला महफूज किया गया। आज जो है वो उसका फैसला सुना दिया गया और उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये भी रिमार्क्स दिए थे कि हम आईनी दायरा कार की बात कर रहे हैं, नजरसानी में कोई गलती हो तो पहले का फैसला देखना होगा। अपील में आपको पहले फैसले में कोई गलती दिखाना होती है। आप केस की दोबारा समाअत की बात कर रहे हैं तो इसका कोई ना कोई यकीनन ग्राउंड होगा। और उन्होंने अपने रिमार्क्स में ये भी कहा था कि हम आपकी इस बात को तस्लीम करते हैं कि 184(3) के खिलाफ रेमेडी होनी चाहिए, यानी अगर किसी शख्स के खिलाफ कोई 184(3) के तहत कोई फैसला आता है तो उसको यकीनन रेमेडी होनी चाहिए, लेकिन वो रेमेडी जो है वो आईनी तकाजों के मुताबिक दें और रेमेडी देने के ग्राउंड्स को वाजे करना भी जरूरी है। अदालत को नजर आए कि नाइंसाफी हुई है तो 187 का इख्तियार इस्तेमाल कर लेते। अब 187 में वो अदालत उज़्मा को हुक्मनामों के इजरा का इख्तियार हासिल है। तो और फिर उसके बाद ये कि मई में अब चूंकि सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी साहब के दस्तखत के बाद ये बाकायदा कानून बन गया था और इस कानून के तहत जो है वो लोग जो 184(3) के तहत जिनको डिस्क्वालीफाई किया गया था या जिनके फैसला खिलाफ आया था
ان کو اس میں اپیل کا اور نظر ثانی کا حق جو ہے وہ دے دیا گیا تھا۔ اور پھر اب جب یہ بل جو ہے اس کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے نال اینڈ وائٹ ڈکلیئر کیا اور اس کو قانون سے متصادم قرار دیا، تو پاکستان مسلم لیگ نون کی صفوں میں جو ہے وہ صف ماتم بچھ گئی ہے۔ وہ لوگ جو توقع کر رہے تھے کہ اب نواز شریف جو ہے وہ پاکستان واپس آئیں گے اور اس کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان سے ان کی تاحیات نااہلی جو ہے وہ ختم کرائی جائے گی، کیونکہ پہلے قانون ایک یہ بھی بن گیا کہ جو نااہلی ہے وہ ایک ٹرم کے لیے ہوگی۔ اب یہ بھی ایک انتہائی میں سمجھتا ہوں شرمناک قسم کا قانون بنایا گیا ہے کہ ایک بدعنوان شخص جس کو کسی بدعنوانی کے الزام میں اس کو سزا سنائی گئی ہو، اور پھر اس کو تو اصولی طور پر تاحیات ہی نااہل ہونا چاہیے، لیکن یہ قانون ساز جو ہیں جو اس وقت پارلیمان میں 2 دن پہلے تک بیٹھے تھے، یہ اتنے ان کے میں سمجھتا ہوں غلیظ قسم کی یہ قانون سازی کی ان لوگوں نے کہ ایک بدعنوان شخص عدالت سے سزا ہونے کے بعد بھی جو ہے وہ 5 سال کے بعد اس کو پھر اجازت ہے کہ وہ آ کے ملکی خزانے پر ہاتھ صاف کرے اور اس سے کوئی پوچھنے والا نہ ہو۔ تو اب یہ چونکہ نواز شریف صاحب کل اپنی گفتگو میں شہباز شریف صاحب فرما رہے تھے کہ جی اگلے مہینے واپس آ رہے ہیں، تو اب شاید نواز شریف صاحب جو ہے ان کا واپس آنا پھر سے مشکل ہو گیا ہے۔ کم از کم اس پر بہت دفعہ سوچیں گے کہ اب پاکستان آیا جائے یا نہ آیا جائے۔ تو عدالت عظمیٰ کا یہ فیصلہ، اس میں ٹائمنگ میں نے پہلے بھی گزارش کی کہ بڑی اہم ہے کہ چونکہ اس میں بات کی تھی شہباز شریف صاحب نے کہ نواز شریف واپس آ رہے ہیں، لیکن اب اس فیصلے کے بعد ان کی واپسی جو ہے وہ یقیناً مشکل ہو گئی ہے، کیونکہ وہ تاحیات نااہلی جس کو ختم کرانے کے خواب دیکھے جا رہے تھے اور چوتھی دفعہ وزیر اعظم بنانے کا بھی خواب دیکھا جا رہا تھا، اس کی جو اس کا عمل درآمد اس پر بہت زیادہ مشکل ہو گیا۔ ناظرین، میں اپنے پہلے بھی ویڈیوز میں بات کر چکا ہوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو اپنے رولز اینڈ ریگولیشن یا اپنے قواعد وضع کرنے کا جو اختیار ہے وہ آرٹیکل 191 کے تحت حاصل ہے، اور اگر سپریم کورٹ کو اس آرٹیکل کے تحت حاصل کردہ اختیارات میں کوئی تبدیلی کرنی مطلوب ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی جائے۔ اس دستور پاکستان کے آرٹیکل 191 کو تبدیل کیا جائے، اس میں کوئی ترمیم کی جائے یا اس کو ختم کیا جائے کہ جی سپریم کورٹ نے کیسے چلنا ہے اس کا فیصلہ جو ہے وہ ہم کریں گے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آئین میں ترمیم کی جائے، اور آئین میں ترمیم کے لیے ضروری ہے کہ 228 اراکین جو ہیں وہ اسمبلی میں موجود ہوں، جبکہ اس وقت اسمبلی تو خیر اب ڈیزالو ہو چکی ہے، لیکن جس وقت اسمبلی کام کر رہی تھی اس وقت بھی حکومت اس پوزیشن میں نہیں تھی مسلم لیگ نون کی کہ کوئی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کر سکتے۔ تو ناظرین، اس فیصلے نے یقیناً پاکستان میں وہ لوگ جو قانون اور آئین کی بالادستی کی بات کرتے ہیں ان کو خوش کیا ہے، دیر سے صحیح لیکن بہرحال یہ فیصلہ جو ہے درست آیا، اور اب سمجھتے ہیں ہم کہ شاید اسی لیے انتظار کیا گیا تھا کہ یہ اسمبلی چلی جائے تاکہ دوبارہ سے قانون سازی نہ کی جا سکے۔ میں سمجھتا ہوں چیف جسٹس عمر عطا بنیال صاحب نے بڑے اچھے کارڈ کھیلے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، میں نے ویڈیو کے شروع میں جو ذکر کیا تھا کہ ایک اور بڑی غلیظ پریکٹس شروع کر دی گئی ہے، وہ غلیظ پریکٹس یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی اہلیہ بشریٰ بی بی کے حوالے سے یہ سامنے آیا کہ جو ان کی کوئی ڈائری وہ پکڑی گئی ہے، اور اس ڈائری میں جو گفتگو کی گئی ہے اس سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ عمران خان کو کس طرح انہوں نے اپنے قابو میں کیا ہوا تھا، اور عمران خان صاحب کس طرح جو ہے وہ سیاسی فیصلے ان کی مرضی کے مطابق کرتے تھے۔ انہوں نے عمران خان کو یہ ہدایات دی ہوئی تھی کہ کس پر کیسے دباؤ ڈالنا ہے، کس کے ساتھ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا۔ پہلی تو بات یہ ہے کہ جس وقت عمران خان صاحب کو گرفتار کیا گیا ان کے گھر میں پولیس جو ہے وہ بغیر کسی وارنٹ کے یا بغیر کسی اجازت کے داخل ہوئی تھی، اور وہاں بشریٰ بی بی کے مطابق انہوں نے توڑ پھوڑ بھی کی اور ان سے بدتمیزی بھی کی، لیکن کسی قسم کا کوئی وہاں سے کچھ سامان اٹھانے کی بھی بات کی گئی۔ اگر یہ ان ساری باتوں کو درست بھی مان لیا جائے، پہلی تو بات یہ کہ قانون نافذ کرنے والے جو ادارے ہیں، جو پولیس ہے، کوئی دیگر خفیہ ادارہ ہے، یا پاکستان میں جتنے بھی ادارے جو ہیں، اگر یہ ساری خبر درست بھی ہے تو انہیں یہ کس نے اختیار دیا ہے کہ وہ کسی شخص کے گھر جا کر ان کے پرسنل استعمال کی چیزیں اٹھائیں؟ عمران خان صاحب نے اگر کوئی جرم کیا ہے، پہلی تو بات ہے انہوں نے جرم کیا نہیں ہے، ان کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ اگر فار دی سیک آف آرگومنٹس انہوں نے کوئی جرم کیا بھی ہے، عمران خان صاحب کو جائیں آپ ان کے گھر سے گرفتار کریں اور اس کے بعد جا کے ان کو جیل میں بند کر دیں جیسا کیا گیا۔ تو ان کے گھر سے کچھ اٹھا لینا
یہ میں سمجھتا ہوں یہ ڈکیٹی ہے۔ اور پہلی تو بات یہ ہے کہ اس قسم کی کوئی ڈائری ہے نہیں، بشریٰ بی بی جو ہیں وہ ایک کوئی اتنی میں سمجھتا ہوں ناسمجھ نہیں ہے کہ وہ ڈائری کے ایک صفحے پر لکھیں گی کہ جی عمران خان نے ایسے کرنا ہے اور میں نے ان کو ایسے کہنا ہے، اور وہ ایک صفحہ ہی اب تک دکھایا جا رہا ہے، اور جیو نیوز جو ہے وہ اس میں پیش ہے۔ تو یہ انتہائی شرمناک اور غلیظ قسم کی حرکتیں جو ہیں وہ شروع کر دی گئی ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے کہنے پر۔ پاکستان مسلم لیگ نون نے پہلے بھی محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے ساتھ جو کچھ کیا ہے وہ بہت زیادہ پرانی بات نہیں ہے، میری ایج کے لوگ جانتے ہیں، جو مجھ سے سینئر ہیں وہ بھی جانتے ہیں۔ ان کی ہیلی کاپٹر سے تصاویر پھینکوائی گئی تھیں، اسمبلی میں جس قسم کی جملے بازی ان کے خلاف کی جاتی تھی اور جو لوگ کرتے تھے ان کا بھی سب کو پتہ ہے۔ تو مسلم لیگ نون نے ماضی سے کوئی سبق نہیں سیکھا اور اب بھی انہوں نے وہی غلیظ اور مکروہ ہتھ کنڈے استعمال کرنے شروع کر دیے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے خلاف، جو ماضی میں محترمہ بے نظیر بھٹو کے خلاف ہی کرتے رہے۔ ناظرین، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔